नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। ये एक सिलसिला हम गुफ्तगू को शुरू करने लगे हैं हम टेलीविज़न की कोलैबोरेशन से। हमारा ख़्याल ये है कि कुछ ऐसे मौजू हैं जिस पे गुफ्तगू होनी चाहिए और जो नई नस्ल यहाँ बैठी है उनके ख़यालात भी हमें सुनने चाहिए और उनसे सीखना चाहिए। इस सीरीज़ का पहला लेक्चर हम सिटी लॉ कॉलेज लाहौर में कर रहे हैं और जहाँ हमारे बच्चे बैठे हुए हैं। सिटी लॉ कॉलेज वो कॉलेज है जिससे मैं बहुत सालों से मुंसलिक हूँ। यहाँ बच्चे वकील बनना चाहते हैं बहुत से। सो वेलकम एवरीबॉडी, थैंक यू वेरी मच कि आप आए हैं। अब द फर्स्ट थिंग आई वांट यू टू थिंक अबाउट इज रीड दिस। ओ गॉड, गिव मी करेज टू चेंज थिंग्स दैट आई कैन, to the strength to bear those that I cannot, and the wisdom to differentiate between the two. मुझे हिम्मत दे, हौसला दे, जुर्रत दे कि जो मैं चीज़ें बदल सकता हूँ उनको बदल दूँ, और वो ताकत दे कि जो मैं नहीं बदल सकता हूँ उनको मैं सह सकूँ, और मुझे दानाई दे कि इन दोनों में से मैं फ़र्क मुझे मालूम हो सके। सो पहला सवाल आपके लिए ये है कि आप मुझे सोच के ये बताएंगे दूसरे हिस्से में कि वो कौन सी चीज़ें आप समझते हैं आपकी ज़िंदगी में जो आप बदल नहीं सकते। जेम्स बॉन्ड, पहले आप ये सीरियल आ रहे हो पर गाल दसो, कौन सी चीज़ें आपकी ज़िंदगी में हैं जो आप समझते हैं कि आप बदल नहीं सकते। ये बोलिए, फिर हिम्मत करें, हिम्मत। वो कैसे, और आपने करप्शन की बात की, वो हम करप्शन की बात अभी करते हैं। गुड और बैड की तमीज सिखाता है, यही आपने कहा ना, ये आपने फरमाया था, किसे आपने बनाया था। अच्छा जी, अब आई जस्ट वांट यू टू हेल्प मी अंडरस्टैंड वन थिंग। गौर से सोच के, ये काम अच्छा है और ये काम बुरा, इसकी आप मुझे सोच के, और वो बच्चे जो अभी तक नहीं बोले वो प्लीज हिम्मत करके बोले ताकि लेक्चर पार्टिसिपेटरी गुफ्तगू रहे। द गुड थिंग इज दैट, जिसको करने के बाद मैं अपने आप को फख्र महसूस करूं, मैं अपने आप को देख के ये ना सोचूं कि मैं गिर चुका हूं। एंड द बैड थिंग इज दैट। सो आपने एक बेसिस मुझे ये कहा, ऐसा ही फख्र लीजिए, ऐसा ही होता है ना फख्र, वो काम जिससे मैं देख के मैं शीशे खड़ा होकर मैं किड्डा चंगा काम मैं कीता, आज के दिन भी चंगा सी, चंगे काम मैं कीते, पहले बड़ी नमाज शादी की गाली ना। अच्छा, जिसको देख के करके आपको फख्र महसूस हो, ठीक है। अब सिर्फ मुझे एक और बात अपने ज़हन पे बोझ डालो, थिंक इट थ्रू। आखिरी बात जो आपने की हो पिछले 7 दिनों में, जो आपने की हो और उस पे आपको फख्र महसूस हुआ हो, वो क्या थी? मेरे दोस्त को जरूरत थी बाइक की, हाँ, अच्छा, लिहाजा आपने ये फरमाया आप कुछ दे देने से गुड है, ठीक हो। एक दोस्त को बाइक की वजह से जब आपने बाइक दी तो क्या आपने ये भी सोचा कि मैंने अच्छा काम किया, इसका मुझे अजर मिलेगा? इनाल सोचा? अच्छा, ओके, गुड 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 गुड। बैटरन असल कहता है, बड़ी अच्छी बात की आपने। आपने ये कहा बेटे मैंने अपने दोस्त को साइकिल दी और उसके में काम आया, और साइकिल देख के मुझे फख्र महसूस हुआ और मुझे ये भी एहसास हुआ कि मैंने अच्छा काम किया, मुझे इसका अजर मिलेगा। ये फरमाया ना आपने। बैटरन असल ये कहता है कि एक बहुत सी बातें कहता है। एक उसकी फ्रेज ये है कि 2 किस्म के लोग होते हैं। एक शख्स वो है जो देख रहा है कि वो एक दरिया के किनारे है या नदी के किनारे है जहां एक बच्ची डूब रही है, और वो कहता है कि अगर मैंने इस बच्ची को बचा लिया तो अल्लाह ताला कितना खुश होगा और इसके अजर में मुझे कितना सवाब मिलेगा। तो बूट उतारता, धुड़ुम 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 डाइव मारता, बच्ची उठा के बाहर ले आता, कहता पाजी देखा। एक दूसरा शख्स है,
وہ بچی ڈوب رہی ہو کہنا بچی میں بچانی ہے. The other thought does not occur to him. ٹھیک ہے. برٹرنڈ رسل کا خیال یہ ہے, میں نہیں کہتا کوئی سچ کہتا ہے کہ نہیں کہتا, آپ نے غور کرنا, وہ کہتا ہے گڈ کرنا ہی چاہیے irrespective of its result یا irrespective of its reward. And you must do good. You should not be bothered. کر لو. Why should we be honest? Why should we be honest? Because honesty is good in itself. ٹھیک ہے, اس کو آپ نے زاویے میں ذہن میں رکھنا ہے when you are analyzing your own self. ایک چیز جو آپ نے نہیں فرمائی کہ گڈ اور بیڈ کو تعین کرنے کے لیے ایک لفظ استعمال ہوتا ہے ویلیوز. ویلیوز کیا ہوتی ہیں؟ قدریں. آپ روز نہیں ٹی وی دیکھتے وہ فلاں لڑکی دوپٹے کے بغیر آ گئی, یہ ہماری قدروں کے خلاف ہے. دیکھیں نا, آپ بازو کے بغیر آ گئی ہیں, یہ ہماری قدروں کے خلاف ہے. اور آپ بازار میں آگے آپ دکان سے خرید رہی ہیں, یہ ہماری قدروں کے خلاف. قدریں. A value is a rule in a society whether one should do something or one should not do something. کوئی اس میں فرق نہیں ہے. مثلا کڑی دا عشق کر کے گھروں نٹھ جانا ہماری قدروں کے خلاف ہے. ویسٹ میں روز بھاگتی ہے, کوئی فرق. ٹھیک ہو گیا نا. سو ایک ذہن میں آپ نے جب بھی آپ کے سامنے کوئی ویلیو آئے کہ یہ ہماری قدر ہے, یہ ہماری قدریں, آپ کا کام پڑھے لکھے ہونے کا ایک آپ کا فرض یہ ہے کہ ذرا پیچھے ہٹ کے اس کو دیکھیں. فرسودہ تھے نہیں, پرانی تھے نہیں, بوجھ تھے نہیں. میں یہ بالکل نہیں ریکمینڈ کر رہا کہ جو ویسٹ میں ہے وہ سسٹم, کیونکہ وہ کلچرل نارم ہے اس کا. یہ یاد رکھیے بیٹا, جس مٹی میں آپ پیدا ہوتے ہیں اس مٹی کے ارد گرد رہن سہن کھڑا ہو جاتا ہے, آپ اس حصار میں آ جاتے ہیں. لہٰذا آپ دیکھیں گے کہ آپ اگر NWFP میں جائیں گے تو آپ دیکھیں گے کبھی بھی خاتون ساتھ نہیں چلے گی, وہ 5 قدم پیچھے چلے گی, چادر کے بغیر نہیں چلے گی. یہ ان کی کلچر ہے, ان کی ویلیو اس میں. یہاں تک کہ اگر کسی بچی کو زندہ مار دیا جائے گا تو صاحب کھڑے ہو کے آئیں گے, یہ آپ کیا بات کرتے ہیں, یہ ہماری قدریں. This is what happened in Balochistan. ہماری قدریں. یعنی یہاں تک کہ وہ فیصلہ سچ اور جھوٹ کو ہو رہا ہے کہ کولے تے چل کے دس, کہ یہاں پہ کوئی طریقہ, اس کا کوئی سائنس سے تعلق ہے, اس کا کوئی ایویڈنس ہے, کیا بات کرتے ہیں, ہماری قدریں. Why do we have big شادیاں, ہم برباد ہو جاتے ہیں شادی کر کر کے. جہیز منگنا تے جہیز دینا ہمارا ویلیو سسٹم. ہماری قدریں ایسی نہیں کر سکتے بھئی, یہاں تو کو پیسے نہیں ہے تسی چھوٹا بیاہ نہیں, یہ ایسی نہیں کر سکتے. ساڈا آفٹر آل ساڈیاں قدر. لہٰذا جب بھی آپ اپنی دیکھیں گڈ اور بیڈ کو, جو باشعور انسان جس کو یہ وہم ہو کہ وہ اشرف المخلوق ہے, وہم ہو کہ یہ اشرف ہے, اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ اپنے آپ کو روک کے دیکھے. بھائی نو پرابلم وتھ دس, فالو کر لیں. جب بیٹا آپ کہتے ہو یہ ہماری قدریں ہیں اور آپ کا کانڈکٹ جو ہے اس میں, اور جو آپ کی سٹیٹڈ ویلیو ہے, جو آپ کہتے ہو یہ ہماری قدر ہے, لیکن جو آپ کرتے ہو وہ جو آپ کا ایکشن ہے وہ آپ کی قدروں کے خلاف ہے. وہ جو فاصلہ ہے آپ کی قدر میں, یہ قدر ہے, یہ آپ کا کانڈکٹ ہے, اس فاصلے کو آپ کیا کریں گے؟ یہ آپ کی منافقت ہے, یہ ہپوکریسی ہے. سو یاد رکھیے, جب بھی آپ یہ فرمائیں گی اپنی ذات کے ساتھ یہ ہماری قدریں, اس کے مطابق میں نے زندہ رہنا ہے, اس کے مطابق, یہ اچھی بات ہے جو آپ نے فرمایا, ایک اچھی بات. جب بھی کوئی آپ کانڈکٹ کرو گے, آپ اپنے آپ کا اظہار کرو گے جو آپ کی قدروں کے خلاف ہوگا,
وہ فاصلہ آپ کی قدر اور آپ کے کانڈکٹ کے درمیان کیا ہم سے بھی زیادہ گال نہیں ہے, کوئی مشکل گال تو نہیں ہے کہ نا. سو اگر آپ اپنا یہ بالکل پھیتے سے ناپا جا سکتا, you can actually measure yourself. No problem with this. The difference between your stated value and your conduct is the extent of your hypocrisy.